नागौर जैसी सरजमीन पर जंगल में मंगल बना दिया है। तो आप हजरात में से जो शख्स भी सिलसिला कादरिया से अपनी निस्बत जोड़ना चाहे वो हजरत के हाथ पर सिलसिला आलिया, कादरिया, नक्शबंदिया, सोहरवर्दिया, कादरिया, रज़विया में मुरीदों से मशवरा सलातो सलाम पढ़ लिया जाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अगर चाहा तो दोबारा फिर कभी अगर मौका मिला तो कुछ गोश्त गुजार जरूर करूंगा। अभी काफी देर से मैं बैठा रहा। दाऊदी साहब वो अल्लाह नूरे खिज़र, अगर हमारी अहले सुन्नत व जमाअत में ऐसे मुजाहिद पैदा होते रहे तो यकीन रखो कि आप को कामयाबी जरूर मिलेगी इंशाअल्लाह। सही बात परेशानी की तो इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। तारीख पढ़ लो और देखो, जितना इसे काटोगे उतना हरा होगा। बेशक बेशक। इनकी जो नसीहत आमेज तकरीर हुई उसी को आप अपनी बुनियाद और अपना हथियार बनाएं। ये यकीन रखो, जमी तुम्हारे लिए, जमा तुम्हारे लिए, मकी तुम्हारे लिए, मका तुम्हारे लिए, चुनी तुम्हारे लिए, चुना तुम्हारे लिए। या रसूल अल्लाह आए भी सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह आए। क्योंकि इश्क जो है उम्मते मोहम्मदिया में उतारा गया। इससे पहले इश्क नहीं था, मोहब्बतें थी। इससे पहले इश्क नहीं था, मोहब्बतें थी। वो याद करो कौमे मूसा का जमाना कि जब बात आ गई लड़ने और मरने की तो कहा मूसा तुम जानो और तुम्हारा खुदा जाने। लेकिन जब नबी रहमत के इश्क की बात आई तो अमर चीमा को देखा, शहीद अब्दुल कय्यूम को देखा, आपके मुमताज कादरी को देखा। मिस्र में कटी थी हुस्ने यूसुफ पर, मिस्र में कटी थी अंगुष्ठे ज़िना और सर कटाते हैं। ये तसलसल जरा देखा, ये तसलसल है, सर कटाते हैं तेरे नाम पर मर्दाने। बेशक सुभान अल्लाह। देखो मोहब्बत अक्ल के ताबे है, मोहब्बत अक्ल के ताबे है और इश्क अक्ल से ऊपर है, वो ताबे नहीं है। आप उस नबी के उम्मत में पैदा किए गए जिस नबी के जमाने अल्लाह ने उसके उम्मतियों के लिए इश्क उतार दिया है। आप इश्क लेकर के चलो, जन्नत की ठेकेदारी तुम्हारे पास रहेगी, जन्नत की जिम्मेदारी तुम्हारे पास रहेगी। बिलाल आशिक बने थे, सबसे पहले जन्नत में जाएंगे। इश्क के साथ अपनी जिंदगी गुजारो और अपने को फिदा करो तो नबी के नाम पर, यकीनन कामयाबी तुम्हारे कदम को चूमेगी, तरक्की तुम्हारी कदम को चूमेगी, फलाह महबूब तुम्हारे कदम को चूमेगा और तुम ही सरदार रहोगे। इमाम अहमद रज़ा फाज़ले भाई मिलिए जो इश्क पिलाया है हमको, उस हथियार को लेकर के चलो और किसी से मत इतना ख्याल रखना कि हम अपने अकाबिरी हम उलमा के हाथों पे थमा दें। पुराने वक्तों में हमारी माएं और बहनें घर में मजदूरियां करती थी, झाड़ू पोछे के काम को करती थी, मगर हालत ये थी अपने नौनहालों को अइम्मा का गुलाम बन करके रखा।
लगती थी तो बायजीद बुस्तामी पैदा होते थे। बहुत खूब। आज माने अंग्रेज नुमा लोगों के हाथों में हाथ दे दिया है, उनकी गुलामी करते हैं, उनके खुफिया एजेंट बने हुए हैं, हम हराम खाते हैं, हराम खिलाते हैं। हमारी माओ बहनों के हालात ऐसे हो चुके हैं कि कल हमारी माँ और बहनें गोद में औलादों को लेटा करके सल्ले अला मोहम्मद की लोरियां देती थी। कल हमारी माँ और बहनें कुरान की तिलावत देकर तब दूध पिलाती थी। आज हमारी और माएं बहनें तीन दिन के गाने सुना करके बच्चों को लोरियां दिया करती हैं, जिसका नतीजा ये निकला है कि आज हमारी बच्चियां बेहया बन चुकी हैं, हिजाब के खिलाफ बन चुकी हैं, कानून खुदाबंदी के खिलाफ बन चुकी हैं, आजादाना माहौल अख्तियार कर ली है। काश मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी को हासिल किया होता तो आज ये हराम हमारे पेट में न उतरा होता। इन नाइबीन मुस्तफा के गुलाम बन करके अपनी जिंदगी को अपनाया होता तो आज ये दिन मुझे नहीं देखने को। ये समझ लेना सिर्फ एक ही रास्ता है कि मोहम्मद से वफा तूने। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आपको मालूम है एक किताब हमारे यहाँ चल रही है जिसका नाम है दलाइलुल खैरात शरीफ, जिसके मुसन्निफ का नाम है मोहम्मद बिन सुलेमान अल जज़ूरी। उनसे पूछा गया सरकार ये पूरी किताब ही दुरूद है, ये पूरी किताब दुरूद है, इसके लिखने की वजह क्या है? ये अहम से है मुकम्मल किताब सिर्फ दुरूद, इसकी कुछ वजह तो बनी होगी, कुछ बुनियाद तो मैं तकरीर करने के लिए नहीं हाजिर हुआ, इंशाअल्लाह फिर कभी। तो सुलेमान जज़ूली रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि एक मर्तबा का वाक़या में वीरानी में सफर कर रहा था, ये मिस्र के रहने वाले तो वहाँ गया तो गालिबन ज़ोहर या असर का वक्त था और पानी नहीं मिल रहा था। ये बहुत बड़े आलिम हैं सुलेमान जज़ूली, मोहम्मद बिन सुलेमान जज़ूली बहुत बड़े आलिम हैं, बड़े मुत्तक़ी थे। तो वीराने में एक घर नजर आया, झोपड़ी थी, आप उसके तरफ बढ़े मकान है तो जरूर पानी को। आप जब गए तो उस मकान के सामने एक कुआं था। पहले जमाने में इस तरह से पानी मुहैया नहीं था, कुएं से डोल रस्सी से निकाल करके लोग काम चलाया है। तो हजरत वहां गए तो वहां न डोल न रस्सी, न डोल न रस्सी। आप इधर उधर देखने लगे, उस छत के ऊपर मिट्टी के मकान के छत पर 7 साला एक लड़की बैठी हुई थी, तो इन्हें बगौर देख रहे। मोहम्मद बिन सुलेमान जज़ूली फरमाते हैं उसको वो लड़की घूर घूर के देख रही थी। जब मैं उसके तरफ देखा तो छत से बच्ची बोलती है, चचा जान आप क्यों परेशान नजर आते हैं? तो कहा मुझे नमाज पढ़नी है और कुएं से पानी निकालना है और वजू बनाना है। तो उस बच्ची ने कहा चचा जान आपका इस्म शरीफ क्या है? 7 साल की बच्ची थी, सुभान अल्लाह, 7 साल की बच्ची। ये लफ्ज़ 7 पर बहुत गौर करना मेरे नौजवानों। 7 साल की बच्ची ने कहा चाचा जान आपकी तारीफ। हज़रत फरमाते हैं मुझे मोहम्मद बिन सुलेमान अल जज़ूली लोग कहा करते। वो लड़की चौंक गई। मोहम्मद बिन सुलेमान अल जज़ूली आपके शोहरत के डंके मिस्र की बाजारों में गूंज रहे हैं और कुएं से पानी निकालना नहीं होगा। क्या बात, सुलेमान जज़ूली फरमाते हैं कि मैंने ये समझा कि इस बच्ची ने शायद समझा नहीं, इस बच्ची ने शायद समझा नहीं मैं क्या कहता और क्या चाहता। तो आप फरमाते हैं बेटी कुएं से पानी निकालना
تو کہا آپ کو نہیں آتا ہے؟ بچی نے کہا چچا جان آپ کو نہیں آتا کنویں سے پانی نکالنا؟ کہا بیٹی بغیر ڈول اور رسی کے پانی کیسے نکلے گا؟ جی تو کہا بیٹی نے کہا وہ 7 سال کی شہزادی جو تھی وہ پھول جھاڑ رہی ہے بول سبحان اللہ، تو کہہ رہی ہے او چچا جان میں بتاتی ہوں پانی کیسے نکلتا ہے۔ آپ کے شہرت کے ڈنکے تو پٹ رہے ہیں، لیکن میں بتاتی ہوں کنویں سے پانی کیسے نکلتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں اللہ ہی بہتر جانے اس چھت سے وہ بچی تجھے یہ درجہ کیسے حاصل ہوا، تجھے یہ درجہ کیسے حاصل ہوا؟ اس بچی نے کہا او چچا جان اے سلیمان جزولی میں آپ کو بتا دوں مجھے درجہ کیسا حاصل ہوا۔ آپ نے فرمایا ہاں بیٹی بتا دو۔ اس نے بتایا کثرت الصلاۃ علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی رحمت پر درود شریف کی کثرت کی بنیاد پر سبحان اللہ اللہ نے میری لعاب میں وہ طاقت پیدا کی، سبحان اللہ وہ درجہ مجھے عطا فرما دیا ہے۔ آپ اور حیران ہو گئے 7 سالہ بچی اور یہ درجہ، کہا بیٹی تم 7 سال کی ہو اور یہ کیسے ہوا؟ کہا چچا جان آپ کو یہ معلوم نہیں ہے میری ماں متقی ہے، عابدہ ہے، زاہدہ ہے، وہ درود پڑھتی ہے اور مجھے بھی پڑھواتی ہے۔ اب میں اشارہ کر رہا ہوں اپنی ماں اور بہنوں کی طرف، آج آوارگی میں رہ کر کے اپنے بچوں کی پرورش کی جا رہی ہے اور بے-حیائی کے ساتھ بچوں کی پرورش کی جا رہی ہے، ان کو حرام کھلایا جا رہا ہے اور مچھیاں پیدا کرنے کی امید ہے۔ پھر اس بچی نے کہا کہ اے سلیمان جزولی آپ جانتے ہو کون؟ آپ جانتے ہو کون؟ حضرت سلیمان جزولی فرمان ہے کہ میں نے یہ کہا بیٹی میں جانتا تو ضرور ہوں لیکن لگتا ہے پہچانتی آپ مجھ سے زیادہ۔ اے سلیمان جزولی میں جانتا ضرور ہوں لیکن تو زیادہ پہچانتی ہے۔ اس بچی نے کہا اے سلیمان جزولی وہ نبی رحمت ہے، وہ مالک جنت ہے، وہ شافع روز محشر ہے، جو جنگلوں میں آئے درندے بھی ان کا قدم چوما کرتے ہیں، درندے بھی ان پر صلوات پڑھتے ہیں، درود پڑھتے ہیں۔ وہ نبی رحمت مالک جنت آمنہ کے لال ہے جس پر درود کی کثرت سے مجھے درجہ حاصل ہے۔ ارے نبی کے دیوانے بنو کہ محمد سے وفا تو لے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ آپ علماء سے محبت کیجئے، مدرسوں سے محبت کیجئے، آپ اپنے بچوں کو دیوانے اور پروانے اور فرزانے بنائیے، علماء کے غلام بنائیے، یقیناً آپ کامیاب ہو جاؤ گے۔ اگر مدرسے ختم ہو جائیں گے، علماء ختم ہو جائیں گے تو آپ ناکام ہو جاؤ گے، بے ہتھیار ہو جاؤ گے۔ اپنے کو اگر ڈبانا چاہتے ہو تو اپنے علماء کو کھو دو، اگر اپنے کو سوارنا چاہتے ہو تو علماء کی غلامی حاصل کر لو۔ جو ہے علماء نبی کے وارث ہیں، علماء رب سے خشیت رکھتے ہیں۔ اگر آپ عالم بناؤ گے بچوں کو تو بغیر عالم بناؤ گے تو کامیاب ہوگے، بغیر علم کے اللہ اپنا دوست کسی کو نہیں بنائے گا۔ کوئی ولی نہیں بن سکتا، بغیر علم کے ولی نہیں ہو سکتا، بغیر علم کے آپ خدا کو نہیں پہچان سکتے۔ حضرت سلیمان کو کہا گیا یہ 3 چیزیں ہیں، یہ علم ہے، یہ حکومت ہے، یہ بادشاہت اور یہ دولت، تینوں میں سے ایک لے، تینوں میں سے ایک لے لے۔ حضرت سلیمان نے علم کو چھوڑا، حضرت سلیمان نے علم کو چھوڑا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جب پوچھا گیا سلیمان تم نے بادشاہت کو ٹھکرا دیا، دولت کو ٹھکرا دیا، انہیں علم کو کیوں چنا؟ حضرت سلیمان نے کہا میرے مالک اگر علم ہے تو تجھے میں پہچان لوں۔
اگر علم ہے تو کما حقہ تیری عبادت میں کر سکوں گا۔ رچی رحمت جوش میں آئی کہ چل اگر تو نے علم کو پسند کیا ہے تو اس کی برکت سے تجھے بادشاہت بھی دیتا ہوں۔ پیارے علم حاصل کرو، علماء کی قربت میں رہو گے تو علم ہوگا اور کمال پیدا کرو گے۔ اگر علم نہیں ہوگا تو نہ حرام کی تمیز ہوگی نہ حلال کی تمیز ہوگی اور آپ کی زندگی سب گاہگاں چلی جائے گی۔ یہ قصہ لطیف ابھی نہ تمام ہے، جو بیان ہوا وہ آغاز باب تھا۔ توبہ استغفر اللہ۔ قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی آجا حضرت کے لاکھوں سلام، تجھ سے خدمت قدسی کا ہے ہر سال مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پیدا، خدا کے حاضروں حاضر رسول، یہ سلام عاجزاں ہم تمہارے یا نبی، سلام علیکہ یا رسول، سلام علیکہ یا حبیب، سلام علیکہ صلوات اللہ علیہ، جانے رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، ہم غریبوں کے آقا پہ حد درود، ہم غریبوں کے آقا پہ حد درود، ہم فقیروں کے سرور پہ لاکھوں سلام، میرے نزدیک کے سننے والے دکان کھانے والے کارخانہ پہ لاکھوں سلام، غوث اعظم امام کا بننے صالح بنا، یا اللہ بال بچے کو صالح بنا، یا اللہ بری عادتوں سے بچا، یا اللہ بری صحبتوں سے بچا، یا اللہ صراط مستقیم پہ چلا، یا اللہ گمراہ راستوں سے بال بچے کو محفوظ کر۔ پروردگار تو اپنی کریمی کے صدقہ میں اس مجمع میں جو بھی اللہ تو راضی ہو جا ہم سے، یا اللہ قبر کی تاریکی ہے، یا اللہ کوئی تیرے بغیر آسرا نہیں ہے، یا اللہ منکروں نکرین کا حساب ہے، ہمارے پاس کچھ نہیں سوائے کے بوجھے قبائل کے بوجھے، حقوق اللہ حقوق العباد کی پکڑ میں، یا اللہ معاف کر، یا اللہ میں ویسنے میں محفوظ کر، یا اللہ ہم تیرے امتحان کے قابل نہیں، تیری آزمائش کے قابل نہیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین۔